बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, आई होप आप सब ठीक हैं। वेलकम बैक टू माय चैनल। ये नरमा मुलायम मज़ेदार लचकदार से सीख कबाब मैंने बनाए हैं बग़ैर सीख के, बग़ैर कोयले के और बग़ैर अंगीठी के। कि आप यकीन कर सकते हैं ये बहुत ज़्यादा टेस्टी और मज़ेदार बनते हैं, बिल्कुल परफेक्ट होते हैं। बहुत लंबे लंबे लचकदार मज़ेदार सॉफ्ट और जूसी, बिल्कुल वैसे ही जैसे कि आप बाज़ार जाके खाते हो। लेकिन इसके लिए हमें कोई भी झंझट करने की ज़रूरत नहीं है। अब आप सीख कबाब बग़ैर अंगीठी, कोयले और सीख के घर पे इजीली बना के तैयार कर सकते हो। तो ये रेसिपी बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग है, आपने बिल्कुल भी मिस नहीं करनी। वीडियो को एंड तक वॉच करना है ताकि आपको हर एक स्टेप समझ में आ जाए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, लेकिन उससे पहले जल्दी से आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। यहाँ पे मैंने लिया है जी 1 किलो जितना चिकन का कीमा। और कीमा जो है ये हाथ का कुटा हुआ है, मतलब मशीन का नहीं है, ये मुझे ऐसे ही मिला था। इसको मैं मज़ीद बारीक करूँगी। आपने कीमा जो है वो धो के यूज़ नहीं करना, उसमें पानी रह जाता है और सीख कबाब आपके टूट जाते हैं। तो ये देखिए ये इतना थोड़ा सा मोटा है। और अगर आपको कीमा धोना पड़ जाता है, मतलब आपका गोश्त धुला हुआ नहीं था तो आपने कीमा करवा लिया, तो आपने अच्छे तरीके से बास्केट में रख के उसको निचोड़ लेना है, पानी बिल्कुल नहीं उसके अंदर छोड़ना। अच्छा जी, यहाँ पे मैंने 4 लिए हैं मीडियम साइज़ के प्याज। अगर बहुत बड़े प्याज हैं तो आप 2 भी ले सकते हैं। तो यहाँ पे 4 प्याज लिए हैं मैंने 1 किलो कीमे के लिए। 4 हरी मिर्चें ली हैं, 1 बड़ा टमाटर लिया है। और उसके बाद 1 टेबलस्पून जितना भर के मैंने यहाँ पे लहसुन लिया है। और उसके बाद तकरीबन पौना चम्मच जो है ये अदरक का बन जाएगा। ये इतना मैंने टुकड़ा लिया है 1 इंच का मोटा। तो इन चीज़ों को मैंने साफ़ करके रख लिया है। इसके अलावा हमें क्या चाहिए होगा, ये आधी आधी मुट्ठी मैंने लिया है धनिया और पुदीना, और उसको अच्छे तरीके से वॉश कर लिया है उसके पत्तों को। तो ये सारी चीज़ें कट करके हम रख लेंगे। और उसके बाद हमें क्या चाहिए होगा, एक चॉपर चाहिए होगा, फूड प्रोसेसर। और इसको देख के आपने बिल्कुल भी नहीं घबराना, ना ही आपने डरना है। अगर आपके पास ये नहीं है तो आप ये काम कूंडी डंडे में भी कर सकते हो। जो हैंड चॉपर होता है ना, जिसका एक साइड पे हैंडल होता है, उसको हम गोल गोल घुमाते हैं, रेड से कलर का, हर घर में ऑलमोस्ट वो होता है, उसमें भी आप इसको बारीक कर सकते हो। तो आपने बिल्कुल भी घबराना नहीं है। सील बट्टा है तो उसको यूज़ कर लीजिए, मतलब जो आपके पास चीज़ अवेलेबल है आपने उसके अंदर डाल के अपने प्याज को जो है ये बहुत बारीक सा चॉप कर लेना है। और जिन ख़वातीन को कुकिंग का शौक़ होता है ना, उनको ये चीज़ें रखनी भी चाहिए। मतलब आप थोड़ी सी इन्वेस्टमेंट इस महीने कम कर लीजिए अपने जूते और कपड़ों पे, तो ये ले लीजिए, घर की एक चीज़ बन जाएगी और आपके लिए आसानी हो जाएगी। अच्छा जी, ये जो है मैंने अदरक के छोटे टुकड़े कर लिए थे, मिर्चों को भी मैंने टुकड़ों में काट लिया था। और ये चीज़ें मैं ऊपर से ऐड कर रही हूँ। तो इस तरीके से जो है ना, ये मशीन पे लोड नहीं पड़ता। तो आपने चीज़ें जो है वो थोड़ी थोड़ी करके ऊपर से ऐड करनी है, एकदम से भर के आपने चॉपर को नहीं चलाना। आपने देखा मैंने अभी कीमा ऐड नहीं किया, पहले मैं मसाला पीस लूँगी अच्छे तरीके से, उसके बाद हम अपना कीमा ऐड करेंगे। अच्छा जी, ये हम कीमे को ऐड कर रहे हैं और आप देख सकते हो कि बिल्कुल ड्राई कीमा है, इसके अंदर बिल्कुल भी पानी का नामो निशान नहीं होना चाहिए। कोई भी कबाब आप बनाते हो ना, पानी उसका दुश्मन होता है, मतलब जितना पानी होगा कबाब बिल्कुल टूटते रहेंगे। अच्छा जी, आपने थोड़ा थोड़ा सा कीमा ऐड करना है, एकदम से सारा कीमा ऐड नहीं करना। कीमा जब थोड़ा सा बारीक हो जाएगा तो आपने दोबारा से इसका ढक्कन ऊपर से खोलना है और ऊपर से ऐड करना है। और ये बात मुझे ये चॉपर वाले भाई ने बताई थी कि थोड़ा सा ख़राब हो गया था, तो भाई ने कहा था कि ये ऊपर से आहिस्ता आहिस्ता आपने डालना है। एकदम से जब फुल भर के आप इसको चलाते हो ना, तो इस पर लोड पड़ता है और मशीन आपकी ख़राब हो सकती है। तो ये मैं टिप्स आपको इसलिए दे रही हूँ कि जिसमें कि घर में ये चॉपर है उसके काम भी ये चीज़ें आ जाएँ। वैसे भी अच्छी बात को बताना सदका जारिया होता है, तो मैं चाहती हूँ कि आपका चॉपर जो है वो ख़राब होने से बच जाए। तो इस तरीके से जी आपने सारा कीमा ही आहिस्ता आहिस्ता करके ऐड करते रहना है और इसको अच्छे तरीके से आपने बारीक कर लेना है। इसमें कोई भी मोटी गुठली वगैरह नहीं रहनी चाहिए, कीमा अच्छे तरीके से बारीक हो जाना चाहिए। तो ये देखिए माशाल्लाह काफ़ी अच्छे तरीके से हमारा कीमा बारीक हो चुका है, इसको मज़ीद पीसने की ज़रूरत नहीं है। अच्छा जी, एक चीज़ मैंने इसके अंदर ऐड नहीं की थी, मतलब 3 चीज़ें मैंने इसके अंदर ऐड नहीं की थी। धनिया, पुदीना और टमाटर, वो मैंने खुद ही स्टार्ट में ऐड नहीं किए थे, क्योंकि हमें थोड़े थोड़े से ना इसके छोटे छोटे से टुकड़े चाहिए। तो हमने कीमे को काफ़ी ज़्यादा पीसा है, बाकी चीज़ें हमें बारीक चाहिए थी। और ये हमें इस तरह चाहिए कि हमें थोड़ा थोड़ा सा कबाब में इसके ज़रे ज़रे से नज़र आएंगे ना, तो वो देखने में बहुत खूबसूरत लगते हैं, इसलिए बाद में ऐड करी हूँ। पौना चम्मच मैंने डाला है नमक का, आप कम ज़्यादा कर सकते हो। पौना चम्मच ही मैंने डाला है रेड मिर्चों का। और उसके बाद मैं हाफ़ टेबल स्पून जितना डालूँगी जी कुटी हुई मिर्चें, बहुत चटपटे मज़ेदार से कबाब बनाएंगे। हाफ़ टेबल स्पून जितना ज़ीरा ऐड कर रही हूँ। और उसके बाद डाल रही हूँ हाफ़ टेबल स्पून इसके अंदर भुना और कुटा हुआ धनिया, और थोड़ा सा गरम मसाला ऐड किया 1/4 टीस्पून जितना। और इसको जो है हम दोबारा से चला लेंगे ताकि मसाले भी अच्छे तरीके से कीमे के साथ मिक्स हो जाएं। और जो टमाटर
دھنیا اور پودینہ بھی میں نے ایڈ کیا ہے نا، وہ بھی اس کے ساتھ پیس جائے اچھے طریقے سے. لیکن بہت زیادہ دیر نہیں چلائیں گے کیونکہ ہمیں چھوٹے چھوٹے سے ذرے دھنیے پودینے کے نظر آنے چاہیے. ہلکا ہلکا سا ٹماٹر بھی، تو وہ اچھا لگتا ہے کبابوں کے اوپر، مطلب کلرفل سے لگتے ہیں نا آپ کے کباب. تو بس تھوڑا سا ہی اپنے پروسیسر کو ہم چلائیں گے تو یہ ہو جائے گا اچھا سا قیمہ. یہ مکسنگ بھی ہو چکی ہے، چاپنگ بھی ہو چکی ہے، سب کچھ باریک بھی ہو گیا ہے، مطلب قیمہ یکجان سا پیسٹ بن گیا بہت زبردست سا. اور یہاں پہ میں آپ کو دکھا رہی ہوں جی ان چیزوں کو. اگر آپ جانتے ہوگے تو اس کو کیا کہتے ہیں، اس کو کہتے ہیں جی کانے پنجابی میں. اردو میں کیا کہتے ہیں یہ مجھے نہیں پتہ. اور یہ میں اس لیے یہاں پہ لے کے بیٹھی ہوئی ہوں کیونکہ اس سے میں سیخوں کا کام لوں گی، اور میں کافی ٹائم سے اس کے پیچھے تھی اور مجھے کہیں سے ملے اور میں اس کو فوراً سے گھر لے آئی ہوں. تو یہ بہت جو ہے نا پرفیکٹ سا ہمیں سیخوں کا کام دیں گے. یہ دیکھیے آپ قیمہ دیکھ سکتے ہو ماشاءاللہ کتنا زبردست سا ہمارا باریک ہوا ہے. ہم نے ایک گولا سا لے لینا ہے جی ہاتھ کے اوپر، اور اس طریقے سے اس کے اوپر جو ہے وہ اس کو لپیٹ دینا ہے، اور تھوڑا تھوڑا سا پیچھے کر کے ہم اس کو لمبائی میں شیپ دیتے جائیں گے. جیسے کہ آپ نے دیکھا ہوگا بازار والے جو ہیں باربیکیو والے لگاتے ہیں نا، تو اس طریقے سے وہ آپ نے سارا ہی قیمہ جو ہے اس کے اوپر چپکا دینا ہے. چکن کا قیمہ جو ہے نا کافی شریف ہوتا ہے، وہ گرتا نہیں ہے. مطلب اگر پانی نہیں ہوگا نا یا موٹا بہت زیادہ نہیں ہوگا تو نہیں گرے گا. بیف کا جو ہے نا وہ تھوڑا تنگ کرتا ہے. تو اس طرح سے لمبائی پہ پہلے آپ نے شیپ دے لینی ہے، اور بعد میں اس طرح انگلیوں سے ڈیزائن بنا لینا، جیسے کہ سیخ کباب کا ہوتا ہے نا، جیسے ٹویسٹ ٹائپ ہوتا ہے. اس طریقے سے آپ نے انگلیوں سے نشان بنا لینا. ایک پرفیکٹ سا سیخ کباب ہمارا تیار ہو جائے گا. اور اس کے بعد دوبارہ سے میں آپ کو دکھا رہی ہوں تاکہ آپ کو جو ہے نا وہ اچھے طریقے سے سمجھ میں آ جائے. اس طریقے سے ایک گولا لینا ہے آپ نے، اور اس طریقے سے لگا دینا ہے اس کے اوپر، اسٹک کے اوپر. اس کو لمبائی میں پہلے شیپ دے لیں گے اور بعد میں انگلیوں کے نشان بنا لیں گے. بہت زیادہ پتلا بھی نہ ہو اور بہت زیادہ موٹا بھی نہ ہو آپ کا سیخ کباب، بس میڈیم ہی ہونا چاہیے. اور لمبائی بھی جو ہے وہ آپ نے میڈیم ہی رکھنی ہے. مطلب یہ کافی لمبی لمبی سی سٹکس ہیں، تو اس کو تھوڑا تھوڑا سا نا آپ نے خالی بھی رکھنا ہے تاکہ وہاں سے پکڑ کے ہم اس کو گھما سکیں اور فلپ کر سکیں، ٹرن کر سکیں پکاتے ہوئے. تو اس طریقے سے آپ نے انگلیوں کے نشان دوبارہ سے بنا لینے. یہ دیکھیے میں آپ کے سامنے دوبارہ کر رہی ہوں تاکہ آپ کو اچھے طریقے سے سمجھ میں آ جائے سارا کچھ. تو بازار والے بالکل ایسے ہی نا سیخوں پہ وہ نشان سا بناتے ہیں، بالکل گول گول ہونا تو وہ دیکھنے میں اچھا نہیں لگتا. اس طرح سے ذرا زیادہ ٹیمپٹنگ لگتے ہیں سیخ کباب. تو یہ دیکھیے بالکل پروفیشنل طریقے سے ماشاءاللہ ہمارا سیخ کباب بن کے تیار ہے. تو اس طریقے سے میں ساری ہی سٹکس پہ لگا لوں گی. دوبارہ سے ایسے ہی پورشن اٹھائیں گے. اچھا قیمہ آپ نے ایک ہی جتنا لینا ہے، یہ نہ ہو ایک چھوٹا گولا لے لیں ایک بڑا لے لیں اور سیخ کباب کا جو سائز ہے وہ فرق ہو جائے. تو آپ نے ایک ہی طرح کا پورشن اٹھانا ہے، اس طریقے سے لگانا ہے اسٹک کے اوپر، تھوڑا لمبا کرنا ہے اس کو، اور کوشش کرنی ہے کہ کہیں سے سوراخ وغیرہ نہ رہ جائے. وہاں سے آپ کا کباب ٹوٹ سکتا ہے. موٹائی ایک جیسی ہونی چاہیے، اور کنارے بھی اچھے طریقے سے ساتھ پریس کر دیں تاکہ وہاں سے کھلے نہ، گرے نہ. تو بس ان چیزوں کا خیال رکھنا ہے، ورنہ کوئی بھی اس میں کوئی اور سائنس نہیں ہوتی. تو آپ نے اس طریقے سے لمبا کر دینا اس کو، پھر تھوڑا تھوڑا سا انگلی سے نشان بنا دینا ہے. اسی طریقے سے ہم اپنی ساری ہی سیخیں بنا کے تیار کر لیں گے. قیمہ تھوڑا سا بچ گیا تھا لیکن میں نے جو ہے میرے پاس یہ 6 ہی بنی تھی سٹکس، مطلب لکڑیاں میرے پاس 6 تھیں اور تھیں، لیکن میں نے ان کو کاٹا نہیں کیونکہ کاٹتے کاٹتے نا کافی ہاتھ تھک گئے تھے اور ہاتھ ریڈ بھی ہو گئے تھے. تو یہاں پہ میں نے جی توا گرم کر لیا، اس کے اوپر 2 سے 3 چمچ میں نے گھی ڈالا ہے. بہت زیادہ گھی ایڈ نہیں کریں گے، اور اس طریقے سے اپنی ساری ہی سٹکس کو اس کے اوپر رکھتے جائیں گے. ہمارے پرفیکٹ سے سیخ کباب دیکھیں ماشاءاللہ. اچھا جی آپ دیکھ رہے ہو یہ جو سٹکس ہیں نا، ایک سائڈ سے میں نے تھوڑی سی پیچھے بچا کے رکھی ہے، مطلب ہاتھ سے پکڑنے کے لیے کہ ان کو ہم وہاں سے پکڑ کے گھما سکیں. تو آپ نے کیا کرنا ہے، آنچ کو بہت تیز نہیں کرنا. اگر فلیم توے کے باہر تک آئے گا نا تو یہ جو ہے یہ جل بھی سکتے ہیں، کیونکہ ظاہر ہے یہ لکڑی ہے، کوئی لوہا وغیرہ تو ہے نہیں کہ جو نہیں جلے. تو آپ نے اس چیز کا خیال رکھنا ہے. تو یہ دیکھیے ماشاءاللہ کتنے نیٹ اور پرفیکٹ سے پروفیشنل سے ہمارے چکن سیخ کباب تیار ہو رہے ہیں. اور اسی طریقے سے سیم اسی پروسیس کو فالو کر کے آپ بیف کے کباب بھی بنا سکتے ہو. اور آپ کو میرے چینل پہ ہر طرح کی ریسیپیز مل جائیں گی. میں نے بیف کے کباب جو ہے نا سیخ کباب ان کی ریسیپی بھی اپلوڈ کر رکھی ہے، چکن سیخ کباب کی بھی ریسیپی ہے. تو آپ کو انشاءاللہ ہر طرح کی ریسیپیز ملیں گی، اور وہ بھی میں نے وداؤٹ سیخ بنائے تھے. تو ریسیپی تھوڑی بہت ڈیفرنٹ ہو سکتی ہے لیکن بہت ہی زیادہ مزے کی ہیں وہ بھی ریسیپیز. تو اس طرح سے آپ نے فلپ کرتے ہوئے نا تھوڑا تھوڑا سا ان کو کلر دے دینا ہے تاکہ یہ تھوڑے سے ہارڈ ہو جائیں، مطلب ٹوٹے نہیں سیخ سے اتارتے ہوئے. تو اس طرح آپ نے رومال سے پیچھے سے پکڑ کے اس کو آگے کو پش کرنا ہے، تو یہ ماشاءاللہ بہت ایزیلی نکل آئے گا، اسٹک کو چھوڑ دے گا. یہ دیکھیے نیچے رومال رکھا، پیچھے سے اس کو پکڑا ہے اور آگے سے تھوڑا سا اس طریقے سے ہم نے اس کو پش کیا ہے، تو یہ ماشاءاللہ بہت ایزیلی باہر نکل آتا ہے. تو آپ 1-2 بار کرو گے نا تو بالکل بھی گریں گے نہیں، ٹوٹیں گے نہیں، اور آپ ماشاءاللہ ایکسپرٹ ہو جاؤ گے.
अच्छा जी, सीखों से उतारने के बाद इसको हम मज़ीद थोड़ा-सा सेक लेंगे। उसकी रीज़न ये है कि अभी ये आधे कच्चे आधे पक्के हैं, क्योंकि स्टिक के ऊपर ना प्रॉपर्ली ये तवे के ऊपर लग नहीं रहे थे, बिल्कुल सीधे थे ना, तो तवे के साथ टच नहीं हो रहे थे, इसलिए मैंने इनको सीखों से उतार दिया है। तो अब इसको आराम से हम जो है वो तवे के ऊपर रख के पका लेंगे। और आप देख सकते हो माशाल्लाह कितने लंबे-लंबे से गबरू जवान हमारे सीख कबाब तैयार हो रहे हैं। तो ये सॉफ्ट कितने हैं, आपको मेरे इसको पकड़ने से भी आइडिया हो रहा होगा कि कितने ज़्यादा लचकदार हैं। ये देखिए माशाल्लाह बहुत ज़्यादा सॉफ्ट, जूसी और लचकदार से ये बनते हैं। और देखने में बिल्कुल भी नहीं लग रहा कि हमने इसको बग़ैर सीख के तवे के ऊपर बनाया है, बिल्कुल ऐसे ही लग रहा है अंगीठी के ऊपर और सीख के ऊपर ये बनेंगे। देखिए बिल्कुल वैसी शेप लग रही है ना, ऊपर और अंदर जो सुराख है वो भी देख सकते हो आप, माशाल्लाह बिल्कुल परफेक्ट और सॉफ्ट और जूसी हैं। अच्छा, आपने इनको ना बहुत ज़्यादा ओवर कुक नहीं करना, बहुत ज़्यादा जब पक जाते हैं ना तो फिर ये हार्ड हो जाते हैं, फिर इस तरह से ये लचकदार नहीं रहते। तो ये देखिए माशाल्लाह हमने इसको डिश आउट कर लिया है, साथ रखा है केचप, आप इसको रायते के साथ भी सर्व कर सकते हो, साथ सैलड रखें और ज़बरदस्त से सीख कबाब एंजॉय करें। आई होप आपको आज की ये मज़ेदार सी सीख कबाब की रेसिपी अच्छी लगी होगी। अगर आपको मेरी रेसिपीज़ अच्छी लगती हैं तो जल्दी से मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही बेल आइकन ज़रूर प्रेस कर लिया करें, ताकि मेरी फ्यूचर में आने वाली तमाम वीडियोस की नोटिफिकेशंस आपके पास टाइमली आ जाएं। और ये जो अंधेरा उजाला हो रहा है ना, ये पता नहीं क्या मोबाइल के कैमरे को होता है, जब मैं इसको थोड़ा सा क्लोज़ करके दिखाती हूँ तो वो बिल्कुल अंधेरा सा हो जाता है, जब मैं इसकी स्क्रीन को टच करती हूँ ना तो दोबारा से फिर वो ब्राइट हो जाता है। तो चलिए, ये तो प्रॉब्लम्स चलती रहेंगी। आप इसकी लुक देखिए माशाल्लाह कितनी ज़्यादा ज़बरदस्त है, इसको ज़रूर बनाइएगा। मिलेंगे इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।